बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ़ करवाने जा रहा हूँ, आप बिज़नेसमैन हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इंजीनियर नुमान महबूब साहब। अगर हम बिज़नेस के हवाले से बात करें तो DHA बहावलपुर में आपका शुमार किया जाता है। DHA बहावलपुर में प्लाट्स सेल कराना और मार्केटिंग के हवाले से बात करें तो आपका जो सारा फोकस है वो DHA की मार्केटिंग के हवाले से है और इन फ्यूचर आपके मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह भी होने वाला है। और आज हम बिज़नेस के हवाले से बात करेंगे, DHA बहावलपुर के हवाले से बात करेंगे, आपकी ज़ाती लाइफ के हवाले से बात करेंगे, प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से खसूसी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए इंजीनियर नुमान महबूब साहब से बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें कीमती टाइम दिया। जज़ाकल्लाह। सर, दुनिया के अंदर जितने लोगों ने कामयाबी हासिल की है, तालीम की वजह से की है। मेरा पहला आपसे सवाल ये है कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? तालीमी सिलसिला कैसा रहा? मैं बहावलपुर शहर का रिहायशी हूँ, तो मेरी इनिशियल जो स्टडीज़ हैं वो बहावलपुर से थी, FSC तक। और उसके बाद मैं मूव हुआ कि फ़र्दर स्टडीज़ के लिए इस्लामाबाद। मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग एयर यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से की और मैं इस टाइम अल्हम्दुलिल्लाह एक मैकेनिकल इंजीनियर, प्रोफेशनल मैकेनिकल इंजीनियर हूँ। माशाल्लाह। बिज़नेस के हवाले से बात करूँ तो आपने बिज़नेस का आगाज़ कब किया? अपनी डिग्री कंप्लीशन के बाद I realized myself कि I might be a good businessman rather a good engineer। तो जो मेरा एक पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है कि आपका जो प्रोफेशन है, अगर वो आपका पैशन है, वो आपका प्रोफेशन बन जाए तो आपकी ज़िंदगी काफ़ी कामयाबी की तरफ जाती है। तो मेरा फोकस्ड कारोबार पर था, तो मैंने 2013 से ऑन एंड ऑफ कारोबार किया, जबकि 2016 से बहावलपुर शहर में आके DHA बहावलपुर को अपना प्रॉपर कारोबार का हिस्सा बना लिया। ठीक। DHA बहावलपुर के हवाले से बात करें तो आप जो कारोबार कर रही हैं, मेन आपका क्या फ़ोकस है इस बहावलपुर में जो आपने ये ऑफ़िस बनाया है? इन फ्यूचर कौन से प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह करने जा रहे हैं? देखिए, इनिशियली जो मैं स्टार्ट किया वो था कि ट्रेडिंग का, प्लॉट्स और फाइल्स की ट्रेडिंग का बिज़नेस है DHA में, लेकिन ये फ़ोकस नहीं है। फ़ोकस बेसिकली ये है कि ये एक कामयाब DHA बहावलपुर एक कामयाब प्रोजेक्ट है। अगर मैं ये कहूँ कि ये एक बहावलपुर में एक इंडस्ट्री, क्योंकि इससे पहले बहावलपुर में इस तरह की कोई इंडस्ट्री, ऑर्गेनाइज़्ड इंडस्ट्री नहीं है। तो DHA बहावलपुर एक इंडस्ट्री है जिसमें आपको रियल एस्टेट का कारोबार मिलेगा, जिसमें आपको एजुकेशन का कारोबार मिलेगा, जिसमें आपको मुख्तलिफ फूड्स का मिलेगा कारोबार, फूड चेन्स का, जिसमें आपको शॉपिंग मॉल्स का कारोबार मिलेगा। तो मल्टीपल जो कारोबारी सरगर्मियाँ हैं वो यहाँ आहिस्ता आहिस्ता आ रही हैं। जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, कारोबार के मुख्तलिफ मौके DHA प्रोवाइड कर रहा है। तो ये एक कंप्लीट जो जिसे आप कहें कि एक इंडस्ट्री है जिसमें मुख्तलिफ शुबहाए ज़िंदगी के शोबाजात शामिल हैं, ये उस पे मुश्तमिल है ये। ठीक। अगर हम बहावलपुर के प्रॉपर्टी के बिज़नेस के हवाले से बात करें तो एज़ अ बिज़नेसमैन बहावलपुर के बिज़नेस को किस तरह देख रहे हैं? देखिए, बहावलपुर का बिज़नेस मैं ये समझता हूँ कुछ टाइम पहले अगर आप जाएँ तो बहावलपुर में बिज़नेस की ऐसी ग्रोथ नहीं थी। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह विद द पैसेज ऑफ टाइम लोगों का फ़ोकस्ड बहावलपुर में आ गया है, क्योंकि जो हमारे नवाब साहब थे उनका फ़ोकस था एजुकेशन, कि बहावलपुर को एक जिद्दत दी जाए। बहावलपुर शहर में उन्होंने मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ का क़याम किया, उन्होंने हॉस्पिटल का क़याम किया। उसी पैटर्न को बढ़ाते हुए जब DHA यहाँ पर आया तो DHA ने उसी पैटर्न को फ़ोकस्ड किया और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़, जिसमें फ़ास्ट है, नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी है, जुलियस एंड वेटरी यूनिवर्सिटी है, CMH इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज़ है और हेल्थ वन यूनिट है। तो एजुकेशन सिटी, हेल्थ सिटी, इसके साथ एंटरटेनमेंट सिटी, उसके साथ-साथ शॉपिंग मॉल्स के लिए डिफरेंट है, उसके साथ ये डिफरेंट सिटीज़ का जो इनसाइड DHA क़याम होगा, कारोबारी ज़िंदगी को बहावलपुर शहर में और DHA बहावलपुर उसको बहुत ज़्यादा एडिशन करेगा। ठीक। सर, आप कौन से टाउन पहले सेल कर चुके हैं या मुकम्मल कर चुके हैं? इस हवाले से बताइएगा। मैं बहावलपुर में जब आया तो अपनी डिग्री कंप्लीशन के बाद तो मेरा फ़ोकस DHA बहावलपुर था, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि कोई भी बहावलपुर में ऐसा टाउन, क्योंकि जो हमारे बहावलपुर में छोटे टाउन्स होते हैं, जबकि DHA जो है ये एक नॉट अ रेजिडेंशियल टाउन, इट्स अ कंप्लीट लाइफ़स्टाइल, जिसमें आपको हर चीज़ मुयस्सर आ जाती है। इसमें आप किसी तरह का कारोबार करना चाहें वो आप कर सकते हैं, इसमें आप एजुकेशन में आना चाहें वो आप कर सकते हैं, इसमें आप एंटरटेनमेंट सिटी, हेल्थ सिटी, मल्टीपल और चीज़ें जो भी हैं आप उसमें आना चाहें, आपके प्रोजेक्ट्स आ रहे होते हैं, कमर्शियल, रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट, उनमें आ सकते हैं।
कंप्लीट आप लाइफस्टाइल को यहाँ बना सकते हो। तो मैंने अब फोकस DHA था और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उसमें अल्लाह का शुक्र काफ़ी कामयाबी से आगे बढ़ रहा हूँ। ठीक। सर, रियल एस्टेट के बिज़नेस को आप बहावलपुर में किस तरह देखते हैं? काफ़ी बेहतरी है, काफ़ी बेहतरीन जा रहा है, काफ़ी बेहतरी आ भी रही है। लोगों का माइंडसेट डेवलप हो रहा है जो कि पहले डेवलप नहीं था। क्योंकि हमारे यहाँ पे जो एक छोटा-सा कॉन्सेप्ट है बहावलपुर में वो ये है कि ज़मीन माँ है, माँ बेची नहीं जाती। जबकि रियल एस्टेट के कारोबार को अगर आप देखें तो रियल एस्टेट ट्रेडिंग से मुंसलिक है। जब तक आप ट्रेडिंग को शामिल नहीं करेंगे तो आप उससे रियल एस्टेट का कारोबार नहीं बना सकते। क्योंकि ट्रेडिंग से फ़ायदा होता है, आपने चीज़ ली, आपने उसे ट्रेड किया, आपको फ़ायदा मिला, आपसे मुंसलिक लोगों को फ़ायदा मिला, जिसने आगे ली उसने फिर आगे ली, जी, तो मुख्तलिफ लोग इससे मुंसलिक हो जाते हैं, तो ये एक कारोबारी सर्कल बन जाता है। ठीक। बिज़नेस की दुनिया में बिज़नेसमैनों के क्या मसाइल हैं, जो आप चाहते हो कि वो हल होने चाहिए? मसाइल तो देखिए बहुत सारे हैं, हर कारोबार के कुछ ना कुछ मसाइल होते हैं। हुँ, रियल एस्टेट के जो मसाइल हैं, मैं ये समझता हूँ अभी तक जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जी, रियल एस्टेट को एज़ एन इंडस्ट्री ट्रीट नहीं किया। अच्छा। जब तक आप इसको एज़ इंडस्ट्री ट्रीट नहीं करेंगे तो उसमें आप जो फर्दर मॉडिफिकेशंस हैं वो किस तरह लाए जा सकते हैं वो नहीं दे हुँ, सकेंगे। तो सेकंड मैं ये समझता हूँ कि रियल एस्टेट या हमारे जिस तरह के कमर्शियल और रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स हैं जिनको सबसे बड़ा ग्रूम मिला है, हुँ, वो मिला है हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की वजह से एंड आई एम थैंकफुल फॉर देम कि वो इस चीज़ पे फ़ोकस्ड हैं कि आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स रियल एस्टेट में कर लें, जो आपको मंथली या किसी प्रोजेक्ट्स में कर दें, जो आपको मंथली सेविंग के साथ-साथ हुँ, एक आपकी इन्वेस्टमेंट में एडिशन भी प्रॉपर मिलती रहे। तो जो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ हैं, मैं ये समझता हूँ कुछ बेहतर हो जाएँ, जो इनके कुछ बायलॉज़ हैं रियल एस्टेट को लेके, वो कुछ बेहतर हो जाएँ, तो मैं समझता हूँ कि रियल एस्टेट इंडस्ट्री का बहुत अरूज आएगा। जिस आप ये देखिए कि दुबई ने अर्न ही जो आज दुबई जिस मकाम पर है, वो रियल एस्टेट ही की वजह से है। हुँ, तो अगर पाकिस्तान जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, वो इसको इंडस्ट्री डिक्लेयर करे और इसमें फर्दर मॉडिफिकेशंस ले, तो मैं ये समझता हूँ कि ये इंडस्ट्री पाकिस्तान को ग्रूम करने में, पाकिस्तान को स्ट्रेंथन करने में बहुत हेल्पफुल रहेगी। ठीक। सर, डीएचए बहावलपुर में कितना मरले के प्लाट मौजूद हैं? सर DHA बहावलपुर जैसे मैंने कहा ना एक पूरा लाइफस्टाइल है, तो हुँ, इसमें लोअर क्लास से लेके अपर क्लास तक हुँ, एवरीथिंग इज़ अवेलेबल। 5 मरला, 8 मरला, 10 मरला, 1 कनाल, 2 कनाल के रिहायशी प्रोजेक्ट्स हैं। इसके साथ-साथ जो फार्म हाउसेज़ का इफ्तिताह किया गया था कि ड्यू टू सम रीज़न उसको क्विट कर दिया गया क्योंकि हमारे लोगों का अभी फार्म हाउसेज़ के इस तरह का ट्रेंड नहीं स्टार्ट हुआ बहावलपुर शहर में। तो उसके साथ-साथ आपको 2 मरला कमर्शियल कंस्ट्रक्टिव शॉप्स हैं, 4 मरला कमर्शियल कंस्ट्रक्टिव शॉप्स हैं। उसके साथ आपको प्रोजेक्ट्स हैं, पेलिकन मॉल, तकमील मॉल, अल्फा एवेन्यू, ब्रॉडवे एवेन्यू जो कि कंप्लीशन के साथ-साथ हैं। तो ये आपको प्रोजेक्ट्स डिफरेंट हैं जो आपको इसमें इस इंडस्ट्री में मिलते हैं। ठीक। डीएचए बहावलपुर की लोकेशन के हवाले से बताइएगा सर। सर DHA बहावलपुर की लोकेशन एडजेसेंट विद द बहावलपुर सिटी है। हुँ, अ, अगर आप आएँ यज़मान रोड से हुँ, टुवर्ड बहावलपुर से जब एग्ज़िट लेते हैं टुवर्ड यज़मान की तरफ, तो फिर जो 11 BC चक जो मेन कैनाल है, APE कैनाल, अहमदपुर ईस्ट कैनाल, तो उसके साथ DHA बहावलपुर की बाउंड्री शुरू हो जाती है हुँ, और काफ़ी स्प्रेडेड एरिया है। अराउंड 7000 एकड़्स पर ये एरिया फैला हुआ है DHA जिसमें डिफरेंट सेक्टर्स हैं और उसमें वर्किंग हो रही है। ठीक। डीएचए बहावलपुर कब तक मुकम्मल हो जाएगा? जैसे मैंने कहा कि ये एक हाउसिंग प्रोजेक्ट नहीं है जस्ट हुँ, हमारे यहाँ पे लोगों का जो मिसकंसेप्शन है वो इसको हुँ, जस्ट हाउसिंग प्रोजेक्ट दे रहे हैं। मैंने कहा ये एक कंप्लीट इंडस्ट्री है। इसमें जस्ट प्लॉट्स की सेलिंग बाइंग नहीं है। इसमें प्रोजेक्ट्स आएँगे, इसमें एंटरटेनमेंट सिटीज़ आएँगी, इसमें हेल्थ आएगा। ये आप इसकी अगर आप ये कहें कि कब तक मुकम्मल हो जाए तो उसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि जैसे-जैसे नीड ऑफ टाइम बढ़ती जाएगी, DHA भाव अपने आप को उसमें स्प्रेड करता जाएगा। हुँ, ठीक है। डीएचए में इन्वेस्टमेंट के कितने मौके हैं, ये बताइएगा? सर हेल ऑफ अगर मैं कहूँ कि आज तक जो बहावलपुर में कोई भी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ आई है तो DHA इन लोकल लैंग्वेज DHA उन सबका बाप है क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि आप यहाँ पे जो अपनी ट्रेडिंग कर सकते हैं अगर आप ट्रेडिंग की थीम को समझ जैसे मैंने कहा ना कि हमारे लोकल्स हैं वो इस थीम को नहीं समझ पा रहे अभी तक। हुँ, अब हम जब फोकस्ड होते हैं मैंने अपने साथ जो टीम मुंसलिक की हुई है मेरे साथ बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह एजुकेटेड टीम मुंसलिक है। हमारा सिर्फ एक ही फोकस्ड होता है कि लोगों को गाइड किया जाए, लोगों को अभी इस चीज़ का नॉलेज दिया जाए कि व्हाट इज़ DHA एंड व्हाट इज़ द थीम ऑफ DHA। हुँ, एवरीथिंग हैज़ इट्स थीम। अगर आप उस थीम को कवर कर लेते हैं तो आप उस चीज़ को समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाता है। तो DHA बहावलपुर की थीम ये नहीं कि आपका एक
10 یا 100 گھر ہیں, 500 گھر ہیں, 1000 گھر ہیں. یہ ایک کمپلیٹ لائف سٹائل ہے. آپ نے اس لائف سٹائل کو سمجھنے کے لیے اس کے اندر ان ہونا ہے, تو آپ نے یہ سوچ لینا ہے کہ میں نے اس سے اپنا فائدہ تو دیکھنا ہی دیکھنا ہے, میں نے دوسروں کا بھی فائدہ دیکھنا ہے. جب آپ کی سوچ یہ بنتی ہے تو ڈی ایچ اے سے تب آپ ارننگ کرنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے سر, ڈی ایچ اے میں آپ کے پاس کون کون سے بلاک میں پلاٹ موجود ہیں؟ سر ڈی ایچ اے میں ہمارے پاس ریزیڈینشیل بلاکس میں جو ابھی تک اس میں 10 بلاکس ایکٹیو ہو چکے ہیں. سیکٹر اے, سیکٹر بی, سیکٹر سی, سیکٹر ڈی, سیکٹر ای, سیکٹر ایف, سیکٹر جی, سیکٹر جے, ایچ اینڈ این, ان سب میں ہمارے پاس پلاٹس اویلیبل ہیں. اس میں اس ٹائم جو ایگزسٹنگ بلاکس ہیں جو ڈی ایچ اے میں اویلیبل ہے اس میں 10 مرلہ اور 1 کنال اور 2 کنال کے پلاٹس ہیں. ہمارے پاس تینوں کیٹیگریز میں پلاٹس اویلیبل ہیں. ڈفرینٹ بلاکس میں ڈفرینٹ ریٹس ہیں ان کے, تینوں کیٹیگریز میں اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے سر, بہاولپور میں پراپرٹی کے بزنس کے حوالے سے بات کریں تو جو لوگ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں بہاولپور میں پراپرٹی میں, تو ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں, سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو انویسٹمنٹ کا مین پرپز کیا ہے؟ ارننگ. انویسٹمنٹ کا پرپز ارننگ ہے. آپ نے ایک انویسٹ کیا, آپ نے اسے ارن کیا, آپ نے اس سے کوئٹ کر لیا. اگر آپ اس ایک چیز کو لیں کہ میں نے انویسٹمنٹ کر دی اور انویسٹمنٹ پڑی رہی, میرے بچوں کام آئے گی, تو یہ انویسٹمنٹ اس طرح کی نہیں ہوتی. بہاولپور کی انویسٹمنٹ لوکل انویسٹمنٹ سے اس طرح فائدہ مند ہے کہ اف یو وانٹ ٹو سیل یور پروڈکٹ تو آپ یو کین سیل اٹ اوور دی نائٹ. ٹھیک ہے, آپ کو یہاں ہرڈلز نہیں ہے کہ آپ لے کے بیٹھیں اور بائر آئے گا. جو ڈی ایچ اے کا بائر ہے آل اوور دی گلوب ہے, تو جو بھی پاکستانی ہے تو ہمارے پاس دنیا کے مختلف حصوں سے لوگ جو پاکستان سے جن کا تعلق ہے وہ منسلک ہوتے ہیں, وہ ہمارے ساتھ سیلنگ بائنگ کرتے ہیں اور وہ اپنے پروفٹس کو انہانس کرتے ہیں. تو ہمارا بھی جو لوکلس کا یہ ہوتا ہے کہ اس میں انویسٹ کریں, کیونکہ انویسٹمنٹ کا جو مین تھیم ہے کمانا, وہ یہاں سب سے اچھا ارن کیا جا سکتا ہے. جو لوگ پراپرٹی کی دنیا میں آنا چاہتے ہیں, پراپرٹی کا بزنس کرنا چاہتے ہیں, ان کو کس طرح موٹیویٹ کریں گے آپ؟ دیکھیں, میرا سب سے پہلا جو کسی بھی بزنس میں کوئی شامل ہونا چاہتا ہے, میرا اس کو ایک ہی ہوتا ہے کہ واٹ از یور پیشن, اس کے اکارڈنگ ہی آپ چلیں. کیونکہ بہت سے لوگ بھیڑ چال کو دیکھ کے چلتے ہیں. مطلب اف سمن از سکسیزفل, ہم اسے دیکھتے ہیں کہ یار اس کے نقشے قدم پہ چلیں, ہم بھی کامیاب ہو جائیں گے. ایسا پاسبل نہیں ہوتا. آپ کا پیشن کیا ہے؟ اگر آپ اپنے پیشن کو دیکھ کے چلیں, میں ہر کاروبار, کوئی بھی شعبہ ہے زندگی کا, کوئی بھی شعبہ جات ہے زندگی کے, ہر چیز میں اسے سکسیزفل سمجھتا ہوں, لیکن آپ کا پیشن ہونا چاہیے. وہ میں نے ریڈی والوں کو کامیاب ہوتے دیکھا ہے, میں نے موچی کو کامیاب ہوتے دیکھا ہے, میں نے چھابڑے فروش کو کامیاب ہوتے دیکھا ہے. اس کی ایگزامپلز موجود ہیں. آپ ہم سب جانتے ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے ایک بیس سے شروع کیا, الحمدللہ دے آر ملینئر رائٹ ناؤ. میں اس کے ساتھ اور بھی ایڈ کروں گا کہ اگر آپ کو یہ سمجھ آ جائے کہ میں کرنا کیا چاہتا ہوں, مجھے خوشی کس سے ملتی ہے, تو اگر آپ اس چیز سے منسلک ہو جائیں گے تو ریگارڈلیس آف دیٹ کہ وہ کس طرح کا کام ہے, آپ نے اپنی خوشی دیکھنی ہے, اپنے کام کی چاہت دیکھنی ہے, لگن دیکھنی ہے, اس کے بعد پھر آپ نے اس میں لگ جانا ہے. انشاءاللہ اس کامیابی آپ کے ضرور قدم چومے گی. میں یہی سوال دوبارہ سے کروں گا کہ آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ آپ کامیابی کو کس زاویے سے دیکھتے ہیں؟ کامیابی کیا ہے؟ کامیابی آپ کے دل کا سکون ہے, سب سے بڑی بات. میں ایک چیز ہمیشہ فوکس کرتا ہوں کہ اگر میں دیکھوں گا کامیابی کے لیے, ہم کامیاب ہونے کے لیے ہم سے اپر جو لوگ موجود ہیں, ہم اس فیلڈ میں جو لوگ موجود ہیں, ہائر اسٹینڈرڈس, ان کے دیکھنا ضرور چاہیے کہ ہم اس طرح ہو جائیں. لیکن آپ نے اپنا کاروبار کا اپنی کامیابی کا ایک معیار ضرور سیٹ کرنا ہے اپنی نظر میں کہ میں کس حد تک کامیاب ہونا چاہوں گا. لائک ڈیورنگ مائی اسٹڈی ڈیز ہمارا ایک کامیابی کا ایک مائنڈ سیٹ تھا کہ 6 ڈیجٹ سیلری ہو, ایک گاڑی ہو, ایک گھر ہو, بیوی بچے ہوں. تو اگر اس طرح دیکھیں تو الحمدللہ آئی ایم سکسیزفل, اللہ کا شکر ہے, کیونکہ میرے اللہ نے مجھے وہ سب چیزیں عطا کر دی ہیں. تو اب یہ جو میں کر رہا ہوں اپنے آپ کو ایک اسٹیبل لائف سٹائل دینے کے لیے کر رہا ہوں الحمدللہ. تو آپ نے اپنے مائنڈ میں اپنا کامیابی کا ایک لیول ضرور سیٹ کرنا ہے. جب آپ اس لیول پہنچیں گے تو آپ کو دلی سکون ضرور میسر ہو جائے گا. اس کے بعد آپ رات کو سو سکتے ہیں ایزیلی. باقی دیکھیے, اس کے ساتھ لگن کے ساتھ آپ چلتے رہیں تو ڈفرینٹ مواقع آپ لیتے رہیں, اپنے ساتھ لوگوں کو اٹیچ کرتے رہیں, تو یہ آپ کی ایک کامیاب کاروباری زندگی میں سمجھتا ہوں اس میں شامل ہے. نعمان صاحب, آپ کی اس کامیابی کے سفر میں دوستوں کا, اساتذہ کا, والدین کا کتنا ساتھ رہا؟ سر دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ہم یہ کہیں کہ میں ہی سب کچھ ہوں تو ایسا کبھی پاسبل نہیں ہوتا. الحمدللہ میرے والدین, میری والد اور میرے والدہ, دے ٹرائیڈ ہر لیول بیسٹ کہ وہ جو ہے مجھے ایک ایسی سٹیج تک لے آئیں کہ جہاں انسان جس کو کاروبار کامیاب کہا جا سکتا ہے. تو الحمدللہ انہوں نے میری ہر وہ خواہش پوری کی. میں انجینئرنگ میرا ایک بچپن کا خواب تھا,
although میرا وہ پیشن نہیں تھا لیکن میرا ایک خواب تھا. انہوں نے مجھے میرے خواب کو تعمیل کرنے میں ہر طرح سے میری ممکن مدد کی الحمدللہ. اس کے ساتھ ساتھ میرے اساتذہ جنہوں نے مجھے سکھایا کہ آپ کس طرح اپنے آپ کو مولڈ کر سکتے ہیں ان سوسائٹی الحمدللہ. اس کے ساتھ ساتھ جب اس بزنس میں شامل ہوا تو بہت بہترین دوست ملے, جس میں میرے کزن ہیں ملک محمد باقر صاحب جو میرے اس میں کاروباری پارٹنر بھی ہیں. ان کا بہت بڑا ساتھ تھا میرے ساتھ چلنے میں. اس کے ساتھ میرے ساتھ منسلک ہوئے سید شراز حسن بخاری الحمدللہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ دوست ہیں جنہوں نے مجھے اس جگہ تک لانے اور اس جگہ سے موٹیویٹ کرنے میں بہت ساتھ دیا. ٹھیک, آپ کے بیسٹ ٹیچر کون ہیں؟ بہت سے ٹیچرز میں سے بیسٹ ہیں, لیکن جو ہمارے اسکول ڈیز کے ٹیچرز میں سے تھے فیاض صاحب تھے, ہمیں میتھس پڑھاتے تھے. انہوں نے مجھے جو زندگی گزارنے کے طریقے سکھائے, اپنی لائف کو سٹارٹ کرنے میں انہوں نے مجھے بہت میری مدد کی. اس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹی دور میں یہ کافی بہترین ٹیچرز ملے جنہوں نے مجھے لائف کو اس کی ڈائریکشنز کو سیدھا کرنا بتایا. ٹھیک, آپ کو سیر و سیاحت کا کتنا شوق ہے؟ پاکستان کے کون کون سے شہر اچھے لگتے ہیں؟ آپ کا پسندیدہ شہر کون سا ہے؟ ہائکنگ کا بہت شوق تھا مجھے. جب اپنی اسٹڈیز کے دیر میں اسلام آباد رہتا تھا تو ہم ہائک پہ ڈفرینٹ ایریاز میں جاتے رہتے تھے, مانسیرا, اوپر ماچی گوٹ وغیرہ, موسیٰ کا مسلح. اس کے ساتھ ساتھ ڈفرینٹ ہائکنگ اسپاٹس ہم چوز کرتے تھے اور جاتے رہتے تھے. لیکن میرا پسندیدہ شہر بہاولپور ہے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں میری روٹس بہاولپور سے ہیں. چھوٹا شہر ہے, یو کین ریچ بائی 5 to 10 minutes in any space. مجھے یہ چیز سب سے زیادہ پسند ہے. تو چھوٹا شہر ہے, ایوری ون نوز یو نوز ایوری ون. آپ جائیں اور آپ کی رشتہ داری نکل آتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ چیز میرے لیے بہت خوبصورت ہے. I like that. نواب و بہاولپور کی خدمات کے حوالے سے آپ کے کیا الفاظ ہیں؟ سر, نواب صاحب کی خدمات کو میں نے کہا اگنور کیا ہی نہیں جا سکتا. جو انہوں نے بہاولپور کے لیے کیا, بہاولپور کو انہوں نے ایک ایجوکیشن سٹیٹ کا جو ان کا خواب تھا الحمدللہ اس میں انہوں نے بہت کلیدی کردار ادا کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ناقابل فراموش ان کی جو احسانات ہیں بہاولپور کے اوپر, بہاولپور شہر اور ان کے واسیوں کے اوپر, اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. اور جو ایک روٹس ملی ہیں اس چولستان کو, اس صحرا تھا, اس کو جو انہوں نے ایک بیسک روٹس تھیں, ہم اسی روٹس کی بدولت آگے جا رہے ہیں. تو ہماری کامیابیوں میں ان کا حصہ بھی شامل ہے. آپ کو کھانوں میں کیا کیا پسند ہے؟ آپ کی فیوریٹ ڈش کون سی ہے؟ سب کچھ کھا لیتا ہوں, اچھا بنانا چاہیے. ایوریتھنگ I like that. ٹھیک, آخر میں سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو, بزنس مینوں کو ایز اے بزنس مین کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ فوکسڈ ہو کے رہیں. کامیابی آپ کے اپنے مائنڈ سیٹ کا ایک نام ہے. آپ کے دماغ کی ایک چیز ہے میں کامیاب ہونا چاہتا ہوں, تو اپنے آپ کو فوکسڈ کریں. آپ کہاں پہ کامیاب ہونا چاہ رہے ہیں. اگر آپ نے اپنے مائنڈ سیٹ کو بنا لیا, اس کے بعد میں دوسرا یہ کہتا ہوں کہ انٹرپرینیور بنیں. ڈونٹ بی کہ میں نے جاب کرنے, آپ نوکری کے پیچھے مت بھاگے, آپ نوکری دینے والے بنے. جب آپ کے مائنڈ میں یہ بات آ جائے گی کہ میں انٹرپرینیور کروں, اور فوکسڈ یہ ہونا چاہیے کہ میں نے تو کرنا ہی کرنا ہے, کامیاب ہونا ہی ہونا ہے, میں نے اپنے ساتھ بہت سے لوگوں کو کامیاب کرنا ہے, تو پھر آپ انٹرپرینیور کی اس سٹیج پہ آئیں گے کہ آپ جسے آپ کہتے ہیں نا کامیابی کر جائیں گے. تو میں جس سے بھی ملتا ہوں, اگر کسی میں سکلز ہیں تو میں اسے ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ انٹرپرینیور بنو. ڈونٹ فوکسڈ آن جابس, کیونکہ جابس آپ کی کامیابی اور ترقی کی ضامن نہیں, لیکن ایک کاروبار چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو, لیکن وہ آپ کی کامیابی اور ترقی کا ضامن ہے. تو ہمیں آلویز بی انٹرپرینیور, ریگارڈلیس آپ کے پاس کتنا پیسہ ہے. اف یو کین ڈو, تو بہت سی اپرچونیٹیز لائف میں, بہت سے دوست آپ کو موقع پرووائڈ کریں گے. آپ نے صرف ایک وہ موقع لینا ہے جس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ میں اس موقع کو اویل کر کے کس حد تک کامیاب ہو سکتا ہوں. اور کامیابی یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھ منسلک لوگوں کو شامل کریں. جتنے آپ لوگ شامل کرتے جائیں گے, اپنی ٹیم سکلز بڑھاتے جائیں گے, ورتھ بڑھاتے جائیں گے, آپ اس طرح ہی بہت اوپر گرو کرتے جائیں گے. بہت شکریہ سر, نائس ٹاکنگ ٹو یو. سیم ہیئر سر. جی تو ناظرین, آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا. ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی, تب تک اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.